पिछले कुछ महीनों के अंदर शोएब मलिक से वाबस्ता बहुत सी खबरें हमारे सामने आती रही हैं, जिनमें ज़ाहिर है टॉप ऑफ द लिस्ट उनकी शादी की खबर है। अब एक और नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है और शोएब मलिक का नाम एक मर्तबा फिर सबके सामने आ रहा है। और कल से लेकर आज तक अगर सोशल मीडिया खोलें तो बार बार हर जगह हर प्लेटफॉर्म पर शोएब मलिक की तकरार हो रही है। ऐसा क्यों हुआ? एक एक्ट्रेस हैं नवाल सईद, आप यकीनी तौर पर उनसे वाकिफ होंगे, टेलीविजन के ड्रामों में आपने उनको रखा होगा। वो एक शो में जाती हैं, उस शो की होस्ट है नादिया खान। तमाम सिंगल क्रिकेटर्स जरा सामने आए, किसने मैसेजेस किए हैं, तो हंसते हुए नवाल ये कहती हैं कि आपको कैसे पता कि वो सिंगल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फराह इकरार। आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी जिंदगी को गुजार रहे हों। आज की वीडियो में तस्करा होने जा रहा है शोएब मलिक का, जो कि हमारे नामवर क्रिकेटर हैं। आप टेलीविजन पर भी आजकल उनको देख रहे हैं, ARY का गेम शो फाद मुस्तफ़ा के साथ। पिछले कुछ महीनों के अंदर शोएब मलिक से वाबस्ता बहुत सी खबरें हमारे सामने आती रही हैं, जिनमें ज़ाहिर है टॉप ऑफ द लिस्ट उनकी शादी की खबर है, सानिया मिर्ज़ा से अलहदगी है। और उनके लिए बहुत से लोग अच्छा भी सोच रहे हैं, बहुत से लोग उन पर तनकीद भी कर रहे हैं। बहरहाल ये उनकी ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लिक है, उनका अपना फ़ैसला है जिस पर लोग कुछ भी राय कायम कर रहे हैं, जो कि अमूमी तौर पर की जाती है। इस पर बहुत सी वीडियोस भी आई, लेकिन अब एक और नया पेंडोरा बॉक्स खुल गया है और शोएब मलिक का नाम एक मर्तबा फिर सबके सामने आ रहा है। और कल से लेकर आज तक अगर सोशल मीडिया खोलें तो बार बार हर जगह हर प्लेटफॉर्म पर शोएब मलिक की तकरार हो रही है। ऐसा क्यों हुआ, क्या वजह बनी, वो आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। जनाब, एक एक्ट्रेस हैं नवाल सईद, आप यकीनी तौर पर उनसे वाकिफ होंगे, टेलीविजन के ड्रामों में आपने उनको रखा होगा। वो एक शो में जाती हैं, उस शो की होस्ट है नादिया खान। और नादिया खान के हवाले से भी आपको बताऊं कि काफ़ी सारी चीज़ें सामने आ रही थी, लेकिन इस वक्त मौजू जो है वो कुछ और है। तो नवाल पार्टिसिपेट करती हैं शो में, और शो में एजाज असलम भी होते हैं, और पुराने किसी शो का तस्करा करती हैं कि कभी कभी सच बोलना आपके लिए बड़ा नुकसानदेह भी साबित हो जाता है। तो उनसे पूछा जाता है कि आपने क्रिकेटर्स के बारे में एक शो में बात की थी कि वो आपको इस तरह के मैसेज करते हैं जिनको फ्लर्टी मैसेजेस कहा जा सकता है। तो वो कहती हैं कि बिल्कुल ये बात सामने आई थी और इसमें किसी किस्म का झूठ नहीं है, ये बात बिल्कुल सच है जो मैंने बताई। मुझे इस तरह के मैसेजेस आते रहते हैं। और उसके बाद आप जाने कि एक ऐसा मंजर हम देखते हैं कि जैसे कसौटी जो हम बचपन में देखा करते थे, वो खेल उस शो में शुरू हो गया है, और बार बार मुख्तलिफ हिंट्स के ज़रिए से उस क्रिकेटर के नाम तक पहुंचने की कोशिश की जाने लगी जिसने नवाल को मैसेजेस किए होंगे। जिस सबसे पहले तो नसीम शाह का नाम लिया गया। उन्होंने कहा जिन नून से नाम शुरू होता है वो बड़े खूबरू हैं, भारत में भी उनका चर्चा है, जिस पर नवाल कहती हैं कि ऐसा नहीं है। नादिया खान एकदम से कहती हैं कि तमाम सिंगल क्रिकेटर्स ज़रा सामने आए, किसने मैसेजेस किए हैं। तो हंसते हुए नवाल ये कहती हैं कि आपको कैसे पता कि वो सिंगल हैं। तो एजाज फिर लुक़मा देते हैं कि अच्छा, इसका मतलब है वो सिंगल नहीं है, मैरिड हैं। फिर वो शोएब मलिक का नाम ले आते हैं। तो वो वहाँ पर शो में ही बैठे हुए एक पार्टिसिपेंट कहते हैं कि नहीं नहीं, वो तो शादीशुदा हैं और उनकी अभी रिसेंटली भी शादी हुई है। जिसके बाद पूछती हैं नाम लेकर बाकायदा नादिया खान कि क्या ये शोएब मलिक है, जिस पर नवाल कहती हैं कि वो ऐसा है कि मैं नाम भूल गई हूँ। तो कल से लेकर अब तक ये बड़ा खबरों में चीज़ आ रही है। नवाल ने पहले भी एक इंटरव्यू में ये बोला था कि क्रिकेटर्स जो होते हैं वो बड़े नामवर होते हैं, पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन होते हैं। वो जब बाकी मुल्कों में खेलने जाते हैं तो हमारा नाम रोशन करते हैं, तो उनको इस तरह की चीज़ें ज़ेब नहीं देती और उन्हें इस तरह के मैसेजेस नहीं करने चाहिए। उस वक्त ये बात इतनी ज़्यादा हाईलाइट नहीं हुई थी, लेकिन अब चूँकि शोएब मलिक का नाम इससे जुड़ गया है एक तरह से, चाहे वो मजाकन ही कहा गया हो। लेकिन यहाँ पर एक और काबिल गौर बात है कि नवाल ने ये नहीं बताया कि किस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से उनको मैसेजेस किए गए। क्या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म था, या वो उनके व्हाट्सएप पे या SMS के ज़रिए से उनको ये पैगामात किए गए, जिसकी जानिब से भी किए गए। क्योंकि आपको मालूम है कि ये जो नामवर शख्सियतें होती हैं जो शोबिस से ताल्लुक़ रखती हूँ, चाहे क्रिकेट से ताल्लुक़ रखती हूँ या किसी और खेल से, उनके मैनेजर्स होते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि जो मैसेजेस आप तक पहुँच रहे हों वो उस शख्सियत की जानिब से पहुँच रहे हों। ऐसा भी मुमकिन है कि शरारतन किसी ने ये हरकत की हो, और फेक अकाउंट्स बहुत से लोग बना लेते हैं, ये फेक अकाउंट के ज़रिए से आप तक बात पहुँची हो। अब तो मैं वही बता रही हूँ आपको, AI का ज़माना आ गया है, चीज़ को ट्विस्ट करके क्या से क्या बना दिया जाता है।
تو یہ کافی حیران کن بات ہے، لیکن اس کا کافی زیادہ سوشل میڈیا پر لوگ ٹرول بھی کر رہے ہیں اور شعیب ملک کو بہت برا بھلا بھی کہہ رہے ہیں. ان کی شادی پر بھی میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سے لوگوں نے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا، اگرچہ یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن سوشل میڈیا جیسے جیسے بڑھتا جا رہا ہے، لوگ اس کا استعمال زیادہ کر رہے ہیں، یوزرز بڑھ رہے ہیں، تو یہ ایک بڑی چیز آ گئی ہے کہ جو بھی چیز سامنے آتی ہے اس میں زیادہ تر کنٹروورسی بھی ڈھونڈ لی جاتی ہے، اس پر لوگ باتیں کرتے ہیں، لوگ برا بھلا بھی کہتے ہیں، کچھ لوگ نیک تمنائیں بھی ظاہر ہے آپ کے سامنے رکھتے ہیں آپ کی نئی زندگی کے لیے اور آپ نے جو زندگی میں ڈیسیژن لیا اس کے لیے، لیکن تنقید کرنے کا بھی لوگ اسی طرح سے استعمال کرتے ہیں. ابھی حالیہ ہم نے دیکھا کہ ثنا جاوید نے پکچرز پوسٹ کی ہیں، برتھ ڈے کی پکچرز تھی. میں بھول گئی کہ وہ برتھ ڈے تھی کس کی، ثنا جاوید کی تھی یا شعیب ملک کی. بہرحال وہ خوبصورت سی پکچرز جب پوسٹ کی گئی انسٹاگرام پر تو وہ پھر باقی پلیٹ فارمز نے، جو خاص طور پر میگزینز چل رہے ہیں انسٹاگرام پہ، فیس بک پر اور اس کے علاوہ ایکس جو ہے ٹویٹر، اس پر تو وہ شیئر کرتے ہیں، لوگ بھی شیئر کرتے ہیں، اس پر رائے کا اظہار بھی کر رہے ہوتے ہیں اور بہت سے کامنٹس بھی آ رہے ہوتے ہیں. اب یہ والی چیز جب نوال کی طرف سے سامنے آئی تو لوگوں نے جب یہ نام سنا تو وہ کافی زیادہ اس پر ڈسکشن کر رہے ہیں مختلف پیجز پر. آج بھی میں دیکھ رہی تھی مختلف پیجز پر یہ پوسٹ لگائی جا رہی ہے. اب یہاں پر نا ایک ذمہ داری یہ بھی بنتی ہے جو پروگرام کے میزبان ہوتے ہیں یا پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں کہ جب کوئی بات کی جا رہی ہے اور جو ایک پارٹیسپینٹ ہے اس نے کوئی بات بتا دی ہے تو اس کو بہت زیادہ کریدا نہ جائے اور خاص طور پہ نام لینے سے گریز کیا جائے، کیونکہ اس طرح سے کسی کا اگر نام لیتے ہیں اس کے ساتھ کوئی کنٹروورسی آ جاتی ہے، کوئی چیز ایسی آ جاتی ہے جو اس کے لیے دل آزاری کا باعث بنتی ہے یا اس کا حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا تو وہ بڑا غلط ہو جاتی ہے. پہلے کسی بھی چیز کو ویریفائی کرنا چاہیے، جانچنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ اس کی حقیقت کیا ہے، کیا اس کا حقیقت سے تعلق ہے بھی یا نہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی میڈ اپ سٹوری ہو جاتی ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جس چیز کو جیسے سمجھا جا رہا ہے وہ ویسے نہیں ہوتی، پھر اس کو اس طرح سے پورٹرے کر دینا. پھر وہ کہتے ہیں کہ جتنے لوگ پھر اس کو دیکھتے ہیں وہ اپنی رائے کا الگ طریقے سے اظہار کرتے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے یہ آزادی آپ کے پاس اظہار رائے کی آ چکی ہوئی ہے اور سوشل میڈیا صارفین اس کا بے دریغ استعمال کرتے ہیں. وہ بعض اوقات یہ بھی نہیں سوچ رہے ہوتے کہ جس سے متعلق یہ خبر ہے یا بات ہے اس پر کیا بیتری ہوگی یا اس کو کس انداز سے لے گا. مجھے یاد ہے کہ بہت سے ایسے سیلیبریٹیز ہیں جو آ کے یہ بھی بتاتے رہے ہیں کہ جب وہ کامنٹس پڑھتے تھے یا تنقید جس انداز سے کی جاتی تھی، جس زاویے سے کی جاتی تھی، وہ جب دیکھتے تھے تو ان کی بڑی دل آزاری ہوتی تھی اور ڈپریس بھی ہو جاتے تھے. لیکن مجھے لگتا ہے اگر ہم شعیب ملک کی بات کریں کہ شعیب ملک ذرا اس معاملے میں تھک سکن کے مالک ہیں کہ ان کو اس طرح کی ٹرولنگ سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے اور شاید وہ بہت عرصے سے چونکہ لائم لائٹ میں رہے ہیں، کرکٹ میں ظاہر ان کا بڑا نام ہے، بڑے عمدہ کھلاڑی بھی ہیں، تو وہ اس چیز کو بڑا ہضم کر لیتے ہیں. اب ثنا جاوید کے بارے میں کچھ نہیں معلوم اور مجھے یہ بھی یاد ہے کہ جب پی ایس ایل کا آغاز ہوا اور ثنا جاوید میچ دیکھنے کی غرض سے جایا کرتی تھی اسٹیڈیم میں تو لوگوں کی جانب سے جملے بھی کسے جاتے تھے، جو کہ ایک اچھی روایت نہیں ہے کہ ٹھیک ہے انہوں نے ذاتی زندگی میں جو بھی فیصلہ کیا وہ اس کا حق رکھتے ہیں، لیکن اس طرح سے ٹرولنگ کرنا اور خاص طور پر جب کوئی شخص سامنے موجود ہے اس پر جملے کسنا یہ انتہائی معیوب چیز نظر آتی ہے. تو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر ٹیلی ویژن چینل کے اوپر آپ بیٹھے ہیں، نیشنل چینل کے اوپر جس کو لاکھوں کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں اور وہ نہ صرف یہاں پر دیکھ رہے ہیں بلکہ پاکستان سے باہر بھی دیکھا جا رہا ہے، پھر سوشل میڈیا پر آپ کو پتہ ہے کلپس بہت زیادہ وائرل ہوتے تو وہاں پر پارٹیسپینٹس کو بھی، میزبان کو بھی، سب کو بڑی ذمہ داری سے جو بھی نام لے رہے ہیں، جو بھی بات کر رہے ہیں وہ کرنی چاہیے، کیونکہ کوئی ایسی چیز افواہوں کی صورت میں یا کوئی بہتان کی صورت میں یا غلط چیز کی صورت میں سامنے نہ آئے، کیونکہ وہ پھر کسی بھی شخص کے ساتھ زیادتی ہو جاتی ہے. تو یہ ایک خبر آج کل بڑی گردش میں تھی اور بڑے لوگ اس پر بات کر رہے تھے، تو میں نے بھی یہ سوچا کہ اس پہلو پر بھی بات کی جائے کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اسی شخصیت نے میسیجز کیے ہوں یا واقعی اسی شخص کا اکاؤنٹ ہو جو آپ سے بات کر رہا ہو. دوسرا پہلو بھی ہو سکتا ہے، اس کی جانب بھی غور کرنا چاہیے. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.